बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अब ईरान का दिफा पाकिस्तान के जंगी तैयारी करेंगे। अहम तरीन मुआहदा तय पा गया है और इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। आखिर पाकिस्तान ईरान के अंदर क्या किरदार अदा करने जा रहा है, ये तमाम तरह डिटेल्स। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट, कराची के अंदर दाइश खुरासान का अहम तरीन कमांडर जो है उसको उड़ा दिया गया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता बल्कि पूरी इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर बड़ा कलीदी किरदार अदा करता हुआ दिखाई दे रहा है। और नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर ही बसने वाले कुछ लोगों को ये चीज़ें नागवार गुजर रही हैं। जो कुछ आज़ाद कश्मीर के अंदर हो रहा था उस पर पाकिस्तान के अंदर ही बसने वाली सियासी जमात की जानिब से बिगले बजाई जा रही थी और शोर किया जा रहा था, जी वो देखो ये कर दिया वो कर दिया। अब जब मामला सेटल हो गए, जब सारी चीज़ें बेहतर हो गई और हुकूमत ने दानिशमंदी का मुजाहरा किया और चीज़ें जो हैं वो बेहतर तरीके से एग्जीक्यूट हो गई, तो उसके बाद जो है वो फिर से एक नया शोर जो है इन्होंने करना शुरू कर दिया। तो नाज़रीन, इनको चैन नहीं, इनको सिर्फ और सिर्फ वही खबरें जो पाकिस्तान के खिलाफ हों, जो आलमी सतह पे पाकिस्तान को डिस्टर्ब करें या पाकिस्तान का जो इमेज ख़राब करें, इनको सिर्फ वही चीज़ें सूट करती हैं। बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़्ज़तों से नवाज रहा है और वही इज़्ज़तें और ज़िल्लतें देने वाला है। और दुश्मन जहाँ जहाँ पर भी मौजूद हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हैं, चाहे पाकिस्तान से बाहर हैं, चाहे वो इंडिया है, चाहे अफ़गानिस्तान में बैठे हुए दुश्मन, चाहे वो अमेरिकन स्टेट्स के अंदर बैठे हुए हैं, चाहे मगरबी दुनिया के अंदर जहाँ पर भी। तो नाज़रीन, वहाँ पर उनको धचके पे धचका लग रहा है क्योंकि तमाम तरह प्रोपेगेंडे करने के बावजूद पाकिस्तान जो है उसकी तरक्की और पाकिस्तान के आगे बढ़ने का सिलसिला वो नहीं रुक पा रहा है। अब आप एक बात पे ज़रा गौर कीजिएगा नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त अरब वर्ल्ड के अंदर बड़ी प्रोमिनेंट पोजीशन में, जबकि दूसरी जानिब ईरान, यानी दो अपोजिट चीज़ें। अगर जो लोग कहते हैं जी कि पाकिस्तान का अमेरिका के साथ जो मुआहदा है, सऊदी अरब के साथ मुआहदा वो अमेरिका ने करवाया है, या फिर ये कहा जाता है जी कि वो तो इसराइल उसके साथ मिलकर उस मुआहदे में शामिल है, यानी वो करवा रहे हैं तो पाकिस्तान को फंसाने के लिए। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि जब ये ममालिक करवा रहे हैं तो फिर पाकिस्तान जो है उसको तो जो इनके साथ मुआहदा है, इनके साथ ईरानियों के साथ, वो तो फिर मुआहदा नहीं करना चाहिए क्योंकि दोनों अपोजिट चीज़ें। लेकिन पाकिस्तान ने तो सऊदी अरब के साथ मौजूद जितनी भी शिया कम्युनिटी, शिया ममालिक हैं, जिसमें यमन से जो है वो भी सर फहरिस्त है, उसके बाद लेबनान की हिजबुल्लाह है, इसी तरह से नाज़रीन ईरान है, तो उन सब ममालिक के आपस में ताल्लुकात जो है वो बेहतर करवाने के लिए पाकिस्तान किरदार अदा कर रहा है, उनकी रंजिशें ख़त्म करवाने की कोशिश कर रहा है और उसमें बहुत हद तक कामयाबी भी मिल रही है। लेकिन जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो अब सामने आ रही है कि अमेरिका इस वक्त ईरान पर हमला करने के लिए पर तोल रहा है। अमेरिका जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर वहाँ पे अपनी तैयारी कर रहा है, यहाँ तक कि उन्होंने अपने जो B-2 बम्बार स्टेल्थ बम्बर्स हैं उनको डिप्लॉय कर रखा है। इसके साथ ही उन्होंने वहाँ पे अपना जंगी बहरी बेड़ा जो है वो भी उसके करीब डिप्लॉय कर दिया है। मकसद ये कि अमेरिका जो है वो इसराइल के साथ मिलकर ईरान के ऊपर हमला करना चाह रहा है, ऐसी इंटेलिजेंस इत्तला। तो ऐसे वक्त में पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ खड़ा क्यों है, पाकिस्तान ईरान के साथ मुआहदा क्यों कर रहा है? 2 दिन पहले पाकिस्तान से जो है वो इंटेलिजेंस के हवाले से मदद मांगी ईरान ने कि पाकिस्तान जो है वो मुल्क में मौजूद जो ईरान मुखालिफ जो एजेंसीज काम कर रही हैं उनका कला कमा करने में पाकिस्तान जो है किरदार अदा करे। और नाज़रीन, आज जो है 4 जो है अरब ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले एक कुर्दिश जो शहरी है उनको असैसिनेट किया, 5 को ईरान ने आज फांसियाँ दी हैं। तो ये वो लोग थे जो ईरान के खिलाफ इसराइल की मदद कर रहे थे और वहाँ पे जासूसी कर रहे थे, तो उनको जो है आज उड़ाया गया। और नाज़रीन, बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो उनके साथ मिलकर काम कर रही हैं। ये जो इंटेलिजेंस दहशतगर्दों के सहूलतकारों का है, दहशतगर्दों को सपोर्ट करने का है, वो वहाँ से उड़ाने के लिए, ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान इस वक्त उनकी मदद कर रहा है। और इसके साथ ही नाज़रीन, अभी ये खबर आ रही है, खबर ये है कि पाकिस्तान और चाइना के साथ बातचीत की है
ایران نے ابتدائی طور پہ جو چائنا ہے اس کے ساتھ 40 J-10C جنگی طیارے خریدنے کا معاہدہ کیا ہے۔ اور ناظرین ابھی خبر یہ آ رہی ہے کہ ایران کے حالات کو دیکھتے ہوئے جو چائنا نے پاکستان کو J-10C جنگی طیارے دیے ان میں سے 10 جنگی طیارے وہ ایران کو دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین یہ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس کے اندر کیا جو ایرانی پائلٹس ہیں ان کی ٹریننگ مکمل ہو چکی ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ تو کیا پاکستان کے پائلٹ جو ہیں وہ ایرانی فضاؤں کی حفاظت کے لیے J-10C جنگی طیارے جو کہ جدید ترین وارفیئر سسٹم سے بھی لیس ہیں اور بڑا جدید قسم کا یہ طیارہ ہے، اسی کا استعمال کرتے ہوئے بھارت کو بڑے بڑے سرپرائزز دیے گئے تھے۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین بڑے بڑے سوالات کھڑے ہو گئے کہ پاکستان اس معاملے میں، کیونکہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایران کے اوپر اٹیک کرنے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب جو امریکہ ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بھی اس کے اچھے ہیں، تو امریکہ کے خلاف پاکستان وہاں پہ اپنی ڈپلائمنٹ کیوں کرے گا؟ تو یہ بڑی اور اہم ترین چیزیں ہیں ناظرین۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران جو ہے وہ رشیا سے بھی جدید ترین جنگی طیارے خریدا۔ ابھی خبر یہ آ رہی ہے کہ 34 Su-35 جنگی طیارے جو ہیں یہ حاصل کر رہا ہے، یہ ان سے 48 جو ہیں یہ Su-35 جنگی طیارے یہ حاصل کر رہا ہے ایران رشیا سے، اور رشیا کے کچھ جنگی طیاروں کا جو ہے وہ مل بھی چکے ہیں ان کو، اور کچھ مزید جو ہے پائپ لائن کے اندر ہے۔ ناظرین مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو ایران اس وقت اپنے جنگی طیاروں کی جو ان کے پاس پرانے سوویت دور کے طیارے موجود ہیں، جدید جو اس نے طیارے چائنا سے، پھر اس کے بعد پاکستان کے ساتھ بھی بات چیت چل رہی ہے، تو جو جدید ترین طیارے یہ حاصل کر رہے ہیں 2028 تک ناظرین ایران جو ہے وہ دنیا کی 5ویں بڑی ایئر فورس جو ہے وہ بن جائے گا، کیونکہ اس کے پاس اس قدر جدید جنگی طیارے اور ایئر فلیٹ جو ہے وہ موجود ہوگا۔ تو آج ناظرین ایران نے ایک اور بڑا سرپرائز بھی دیا ہے۔ ایران نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا ہے، اور ایکسپیریمنٹ ہے ایک ایسے ڈرون کا جو کہ جس کا نام ناظرین غزہ ڈرون ہے، اور یہ 8 جو ہے بڑے ایک تو یہ 4000 کلومیٹر دور تک مار کر سکتا ہے، جبکہ 8 جو ہے یہ وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ یعنی یہ جو ڈرون ہے یہ میزائل جا کے وہاں پہ فائر کر سکتا ہے، اور یہ ایک بڑا جدید ترین انہوں نے ڈرون تیار کیا ہے، اور یہ بڑا زبردست قسم کا ابھی انہوں نے آج ایکسپیریمنٹ کیا ہے۔ تو ایران آگے بڑھ رہا ہے، پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اس معاملے میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ پاکستان اپنے دفاع کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کر رہا، نہیں چاہتا پاکستان کے اس کے بالکل ہمسائے کے اندر آ کر اس کا اصلی دشمن بیٹھ جائے۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے ناظرین کہ داعش خراسان سے تعلق رکھنے والا کراچی سے ایک بہت اہم ترین کمانڈر جو ہے وہ مارا گیا۔ ناظرین اس کا نام حسن تھا، اور یہ ناظرین جو دہشت گرد ہے، دہشت گرد کمانڈر، یہ اس وقت خیبر پختونخوا سے اس کا تعلق تھا، اور اس کے بعد یہ جو ریسنٹلی پاکستان میں آیا تھا، اور افغانستان کے اندر جو کاروائیاں ہیں وہ کرنے کی ٹریننگ بھی اس نے لی، اور وہاں سے پھر جو ہے اس کو لانچ کیا گیا۔ تو آج ناظرین اس کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے، لیکن ابھی یہ نہیں پتہ چلا کہ کس نے اس کو مارا، لیکن یہ خبر ہے کہ ان کو آج ہلاک اسے کر دیا گیا ہے۔ تو اس سے ایک اور بڑی جو ہے وہ خطرناک چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ داعش جو ہے وہ پہلے تو اس کا وجود نہیں تھا پاکستان میں، لیکن ابھی اس کی موجودگی کے حوالے سے یہ ایک چیز سامنے آئی کہ اس کا ایک کمانڈر مارا گیا، مطلب یہ کہ وہ یہاں پہ اپنی جڑیں مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو سیکیورٹی ادارے، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اس پر کام کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ یہ مزید چیزیں جو ہیں اس حوالے سے سامنے آئیں گی تو وہ سامنے آپ کے رکھیں گے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔